नाज़रीन आदाब चैनल में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान मुफ्ती शाम। पेश हैं आज की सुर्खियाँ। चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज जम्मू ने प्रॉपर्टी टैक्स के नफाज के खिलाफ 11 मार्च को जम्मू बंद की कॉल दी है। जम्मू में आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान CCI ने कहा कि पहले ही जम्मू का कारोबार तबाही के दहाने पर है और छोटे बड़े तमाम कारोबारियों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि बावजूद हुकूमत पर अब प्रॉपर्टी टैक्स नाफिज करके उन्हें मजीद बोझ तले दबाने की कोशिश कर रही है, जिसके खिलाफ चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज ने 11 मार्च को बंद की कॉल दी है। उन्होंने कहा कि 11 मार्च को जम्मू के तमाम तिजारती व कारोबारी इदारे बंद रहेंगे। याद रहे कि जम्मू कश्मीर हुकूमत ने 1 अप्रैल 2023 से जम्मू कश्मीर के बल्दियाती इलाकों में प्रॉपर्टी टैक्स नाफिज करने का हुक्म जारी किया है। हुकूमत का कहना है कि इस टैक्स के जरिए हासिल रकम को शहरों और कस्बों में तामीराती व तरक्याती कामों के लिए लाया जाएगा और आम इंसान की जिंदगी में आसानियां पैदा की जाएंगी। जम्मू कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड JKSSB के मुख्तलिफ आसामियों के उम्मीदवारों की एक बड़ी तादाद ने जुमेरात के रोज दूसरे दिन भी जम्मू के पानामा चौक में एपटेक कंपनी के खिलाफ एहतजाज दर्ज किया। एहतजाजियों ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे थे और एपटेक पर पाबंदी लगाओ जैसे नारे लगा रहे थे। पुलिस ने दर्जनों उम्मीदवारों को जबरदस्ती गाड़ियों में बिठाकर पुलिस स्टेशन मुंतकिल किया। दरियासना हुकाम ने बताया कि चंद नौजवानों को एहतियाती तौर पर हिरासत में लिया गया क्योंकि शाहराह पर धरने के बाइस लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान आला तनवीर सादिक ने हुकूमत की तरफ से एपटेक के मामले में दिखाई जा रही हट दर्मी और सख्त गिरी की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए कहा कि मज़कूरा एजेंसी का दागदार होना ही इसे पहले ही मुस्तरद करने के लिए काफ़ी था, लेकिन इसके बावजूद उसे ये काम सौंपा गया। उन्होंने कहा कि अब जबकि श्रीनगर से लेकर जम्मू तक हमारे बेरोजगार नौजवान इस एजेंसी के जरिए SSB इम्तिहानात करवाने के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं, तो फिर हुकूमत को फौरी तौर पर कंट्रैक्ट ख़त्म करना चाहिए था, लेकिन यहाँ हुक्मरानों ने अपनी आंखों पर पट्टी बांध कर रखी है। उन्होंने कहा कि आखिर हुक्मरानों को एपटेक नामी इस दागदार कंपनी के साथ कंट्रैक्ट खत्म करने में क्या बात रोक रही है। सरहदी जिला पुंछ की तहसील मंडी के सदर मुकाम पर बस अड्डा के करीब पुल के पास दरिया में एक नवमौलूद की लाश देखी गई। ताजरों ने जब इस लाश को देखा तो उन्होंने फौरी तौर पर पुलिस को इतला दी। पुलिस ने वहां पहुंचकर मुकामी लोगों की मदद से लाश को दरिया से बाहर निकाला। सब जिला अस्पताल मंडी में लाश का पोस्टमार्टम किया गया, जिसके बाद मजीद कार्रवाई की गई। इस दौरान पुलिस थाना मंडी में इस सिलसिला में FIR भी दर्ज की गई, जिसके बाद मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में उसकी तदफीन की गई। इस दौरान मुकामी शहरियों ने तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि इंसानियत को शर्मसार करने वाले वाक़ात मंडी में भी पेश आ रहे हैं। उन्होंने पुलिस से सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया है। जिला किश्तवाड़ में जुमेरात को बाद दोपहर एक तेज रफ्तार गाड़ी की टक्कर से एक शहरी लुकमा अजल बन गया, जबकि दूसरा शदीद तौर पर जख्मी हो गया। तफसीलात के मुताबिक किश्तवाड़ कस्बा में मौजूद मिनी सेक्रेटरीट के करीब एक तेज रफ्तार ओवरलोड कैरियर की जद में आने से 2 शहरी शदीद तौर पर जख्मी हो गए। दोनों जख्मियों को फौरी तौर पर जाए हादसा से जिला अस्पताल किश्तवाड़ मुंतकिल किया गया। ताहम वहां पहुंचने पर डॉक्टरों ने जख्मियों में से एक मुंशी राम वल्द ठाकर दास सकना टागोद को मुर्दा करार दिया। जराए ने बताया जख्मी जिसकी शिनाख्त जाफर नवाज वल्द अब्दुल रशीद सकना डेड पेट के तौर पर हुई है, अस्पताल में जेर इलाज है। उन्होंने बताया कि पुलिस थाना किश्तवाड़ में एक मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सदर सैयद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी ने आज कहा कि हुकूमत की जानिब से जम्मू कश्मीर के मजहबी रहनुमाओं को बिला जवाज नजरबंद किया गया है। उन्हें रिहा किया जाना चाहिए ताकि वो समाजी बुराइयों के खिलाफ आवाज बुलंद कर सकें।
انہوں نے مزید کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ جموں و کشمیر میں اسمبلی انتخابات کرائے جائیں۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے قومی جنرل سیکرٹری ترون چیگ نے جمعرات کو کانگریس کے سینئر لیڈر راہل گاندھی سے غیر ملکی سرزمین پر بھارت اور وزیر اعظم نریندر مودی کی شبیہ کو خراب کرنے پر معافی مانگنے کا مطالبہ کیا۔ کیمبرج یونیورسٹی میں راہل گاندھی کی تقریر پر سخت تنقید کرتے ہوئے چیگ نے کہا کہ ایک ایسے وقت میں جب بھارت کو G20 گروپ کی قیادت کرنے کی قابل فخر ذمہ داری سونپی گئی ہے، راہل گاندھی کے حد تک امیز خطاب نے یہ ظاہر کیا کہ وہ بھارت کو دیکھنے کے لیے اب بھی اطاولِ چشمہ پہن رہے ہیں۔ ایک بیان میں چیگ نے کہا کہ ایک ایسے وقت میں جب پوری دنیا بھارت کی طرف دیکھ رہی ہے اور بھارت جمہوریت کی ایک زندہ مثال بن گیا ہے، راہل کا کیمبرج یونیورسٹی میں خطاب ان اور کانگریس نظریے کا ایک حصہ تھا۔ انہوں نے کہا راہل گاندھی کو تمام بھارتیوں کو بدنام کرنے کے لیے بھارت کے خلاف گمراہ کن اور پروپیگنڈا کانگریس کے دیوالیہ پن کو ظاہر کرتا ہے اور یہ اس کی سوچ ہے۔ چیگ نے کہا کہ راہل گاندھی کو گورننس اقدامات کے بارے میں بات کرنی چاہیے تھی جو مودی حکومت نے لائی ہیں، لیکن ان کے اطاولی چشمے انہیں یہ دیکھنے نہیں دیتے اور اس کے لیے انہیں ملک سے معافی مانگنی چاہیے۔ وقف بورڈ کی جموں کشمیر کی چیئرپرسن ڈاکٹر درخشنا اندرابی نے چیف ایگزیکٹو آفیسر اوقاف کے ہمراہ آج شاہدارہ شریف زیارت میں کچھ اہم پروجیکٹوں کا سنگ بنیاد رکھا۔ اس دوران انہوں نے آنے والے دنوں میں وقف بورڈ کی جانب سے اٹھائے جانے والے اقدامات کے حوالے سے بھی بات کی۔ جس کے ہم نے آج انوگریشن کیے ہیں، فاؤنڈیشن سٹون رکھا ہے، کیونکہ یہ پروجیکٹس ہمارے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہیں۔ سارے پروجیکٹس جو ہم کہتے ہیں وہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہیں، کیونکہ وقف ڈپارٹمنٹ جو ہے، وقف جو ادارہ ہے، یہ بنا ہی ہے کہ اس میں فلاح اور بہبود کے لیے ہمیں کام کرنا ہے۔ آج جو شاہدرہ شریف میں ہم نے 3 پروجیکٹس کا افتتاح کیا، اور جو سب سے بڑا پروجیکٹ یہ ہے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، یہ ہے ہمارا گیسٹ ہاؤس یہاں پہ، اور اوپر جو ہم نے کیا وہ ڈائننگ ہال ہے۔ وہاں پہ ڈائننگ کی بڑی تنگی ہے، وہاں پہ ہم ڈائننگ ہال بنائیں گے، اور انشاءاللہ مسجد شریف کا بھی ہم نے کہا، بٹ ابھی اس کا فاؤنڈیشن سٹون لگانا باقی ہے، وہ ہم 2-3 مہینے کے بعد آئیں گے انشاءاللہ الرحمن، اس کا بھی ہم DPR بنائیں گے۔ یہ ہمارے لیے جو ہے امپورٹنٹ کام ہے، کیونکہ یہاں زائرین آتے ہیں، وہ یہاں پہ اپنا تعاون دیتے ہیں، اور ان کے لیے جتنی فیسلٹیز ہوں گی اتنا کم ہے، کیونکہ یہ ان کا حق بنتا ہے کہ ہم ان کو اچھی سی اچھی فیسلٹی دیں، تاکہ یہاں پہ دور دراز علاقوں سے، نہ کہ یہاں کے دور دراز علاقوں سے بلکہ پورے ہندوستان بھر سے اور باہر کے ملکوں سے بھی لوگ آتے ہیں، ان کے لیے اچھی فیسلٹیز آج کی ڈیٹ میں ہونا بہت ضروری ہے۔ اس لیے ہم نے مناسب سمجھا سارے سبوں نے کہ وقت کے آج کے جو ہم منتظم ہم مانیں گے، ہم اس کے کیئر ٹیکرز ہیں، ہم نے سوچا کہ اس کے لیے ہمیں کام کرنا ہے تاکہ یہ ادارہ پھر سے روشن ہو جائے۔ یہ جو یہاں پہ ہمارے بادشاہ بیٹھے ہوئے ہیں رحمۃ اللہ علیہ، ان کے نظر عنایت سے یہ سارا علاقہ روشن ہے، تو کیوں نہ ہم ان کے ہی قدموں کے نیچے یہاں پہ ان کے زائرینوں کے لیے اچھا کام کرے، وہی ہمارا مقصد ہے۔ میں SRTC کے بدلے اچھے سے جو ٹرانسپورٹ کے انتظامات ہوں گے، جو یہاں کی سڑک جو ڈیمانڈ کرتی ہے، اس کے لیے گورنمنٹ سے بات کریں گے، کیونکہ پرائیویٹ ٹرانسپورٹ بھی ہوتا ہے، کیونکہ لوگوں کو آنا ہے یہاں پہ، یہ پہاڑی علاقہ ہے۔ روڈ اب ماشاءاللہ بہتر ہو رہا ہے، گورنمنٹ اس کی طرف بہت دھیان دے رہی ہے۔ ہم پچھلی بار جب آئے تھے روڈ بڑا خستہ تھا، اور لیکن آج روڈ میں بہت امپرومنٹ ہے، تو زائرینوں کو اب وہ تکلیف نہیں ہوگی۔ ہم آپ کے ذریعے یہ بھی کہیں گے کہ سارے زائرین اب آ جائیں لوگ۔ اردو چینل میں آج بس اتنا ہی، اپنی میزبان مخصوص میں شام کو دیجیے اجازت، آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ہمارے ویڈیوز لائک اور شیئر کریں۔ خدا حافظ۔